नबी ने मुआशरत सिखाई, मुआशरत समझाई। अरब का दस्तूर भी था, अपनी बीवियों को मारते थे, जलील करते थे। मेरे नबी ने ऐलान किया, जो औरतों पे हाथ उठाते हैं उनमें कोई भलाई नहीं। मेरे नबी ने ऐलान किया, सबसे बेहतरीन मर्द वो है जो बीवी से अच्छा सलूक करता हो। एक साहब ने पूछा, या रसूल अल्लाह, आपको सबसे ज्यादा किससे प्यार है? और अरब के माहौल में बीवी से इजहार मोहब्बत ये शर्मिंदगी थी कि कोई सरदार कहे मुझे बीवी से प्यार है। मेरे नबी की मजलिस कायम है और एक शख्स पूछते हैं, आपको सबसे ज्यादा किससे प्यार है? आपने फरमाया, आयशा से। तुम अरब का मुआशरा अगर समझते हो तो फिर तुम इस बात की यूं समझो, पठानों में कोई कहे मुझे बीवी से प्यार है, वो पठान तो मर गया। मेरे नबी उस माहौल में कह रहे हैं, मुझे आयशा से सबसे ज्यादा प्यार है। वो तो हिल गए सवाल करने वाले के, ऐ की बड़ी ये फरमाया। तो उन्होंने बात बदली, कहा, या रसूल अल्लाह, मेरा मतलब है आपको मर्दों में सबसे ज्यादा किससे प्यार है? आपको दीन सिखा रहे हैं, आपको किससे प्यार है? आयशा से। नाम लिया, आयशा से। वो हिल गया, या रसूलल्लाह, मेरा मतलब है मर्दों में किससे प्यार है? तो आपने नबज पे हाथ रखा कि मेरी गाल हजम नहीं हुई। हिल जुल गया, भाई एक ही बनी, एडे वड्डे नबी रसूल ते पे आंदन मैनू बीवी नाल प्यार है। तो आपने कहना था अबू बकर से, मुझे अबू बकर से प्यार है। आपने क्या कहा? या रसूल अल्लाह, मेरा मतलब है मर्दों में आपको किससे ज्यादा प्यार है? तो आपने फरमाया, आयशा के अब्बा से। अबू बकर नहीं फरमाया आयशा के बाप से प्यार है। ये आपको जिंदगी समझाई है। और ये इतने ज्यादा मोहब्बत है बेगम हजरत आयशा, उन्हीं के घर में इंतकाल हुआ। क्या माँ है, उन्हीं के सीने पर सर रखा हुआ था। अम्मा आयशा ऐसे बैठी थी और जनाब रसूलुल्लाह यूं टेक लगे हुए थे, दीम दराज थे सीने पर। माता फी सहरी व नहरी, मेरी ठोड़ी और सीने के दरमियान मेरे नबी ने अल्लाह से मुलाकात की। ये वो खातून हैं, ये वाहिद खातून हैं जिनके सीने पर किसी नबी ने जान दी। ये वाहिद खातून हैं जिनका कमरा किसी नबी की आराम गाह बना। ये वाहिद खातून हैं जिनकी गोद में सर रखा होता था और वही आती थी। बाकी बीवियों की गोद में सर होता था, वही नहीं आती थी। आपकी गोद में सर रख के लेटे होते थे, वही उतरती थी। ये वाहिद खातून हैं जिनकी पाक दामनी को अल्लाह ने बयान किया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पे तोहमत लगी, एक बच्चे ने गवाही दी। हजरत मरियम पे तोहमत लगी, हजरत ईसा ने गवाही दी। मेरी माँ आयशा पे तोहमत लगी, मेरे अल्लाह ने गवाही दी। मेरा अल्लाह गवाह बन के आया। और सूरह नूर की 14 आयात तोहमत लगाने वालों पर जो अल्लाह का गजब है, पूरे कुरान में ऐसा गजब कुफार मुशरिकीन पर भी नहीं है। इस तोहमत लगाने में अब्दुल्ला बिन उबई पेश था और वही नहीं उतर रही और आप परेशान हो गए। लेकिन अब्दुल्ला बिन उबई को न थप्पड़ मारा, न सोटी मारी, न मजलिस से उठाया और न नाम लेकर कहा कि अब्दुल्ला बिन उबई ने मेरे घर को परेशान किया है। मिंबर पर खड़े होकर इतना फरमाया कि कुछ लोगों ने मेरे घर वालों के बारे में मुझे बहुत तकलीफ दी है। और इस हद तक बात पहुंची कि आप चूंकि वही नहीं आ रही और अल्लाह उम्मत को दिखाना चाहते हैं कि जबान का गलत बोल कैसे आग लगाता है, कैसे घर उजड़ जाते हैं, कैसे खानदान टूट जाते हैं, कैसे नस्लें उजड़ जाती हैं जब जबान का बोल गलत होता है। ये दिखाने के लिए वही नहीं आ रही, वही बंद है। वरना अल्लाह पहले दिन कह देते कि ये सब बकवास है, गलत है। 1 महीना बाद चल रही यहां तक कि मेरे नबी आए। हजरत आयशा के घर पर, अपने बाप के घर में थी। आयशा, अगर कोई तुझसे गुनाह हुआ है तो तू तौबा कर ले, अल्लाह माफ करने वाला है। मैं कुर्बान जाऊं या रसूल अल्लाह, आपके अखलाक पर। हमारे यहाँ तो शक पे बच्चियों को ज़बा कर दिया जाता है। बेटा जिना करता रहे और जी छोर छार है, बेटा जिना करे
وہ جی شور شار کردی رہ جاتے، شادی کر کے زنا نہیں چھوڑتے، اور بچی پر شک پڑ جائے تو ذبح کر دیتے ہیں۔ اس راوی نے کتنی بچیوں کو نگلا ہے؟ کون سی عورت ہے جسم بیچنے کے لیے خوشی سے تیار ہو؟ کون سی لڑکی ہے جوانی کا کو بیچنے کے لیے؟ کون بچی ہے جو گھنگرو باندھے گی خوشی کے ساتھ؟ انہیں سرداروں نے گھنگرو بندھوائے، انہیں نوابوں نے نچایا، ان کے جسموں سے وہ کھیلے۔ ظالم یہ نہیں، ظالم وہ تھے جنہوں نے ان کے سر پہ دوپٹہ رکھنے کی بجائے ان کے جسموں کو نوچا، اپنی ہوس کا شکار نشانہ بنایا۔ وہ اوے میاں صاحب رہا۔ میرے نبی فرما رہے ہیں عائشہ کوئی گناہ ہوا ہے تو توبہ کر لے، اللہ معاف کر دے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور اگر نہیں ہوا تو اللہ ضرور تیرے حق میں فیصلہ سنائے گا۔ تو حضرت عائشہ 24 گھنٹے سے سوئی نہیں تھی، اٹھ کے بیٹھ گئی، رو رہی تھی، ایک دم آنسو خشک ہوئے۔ ابا میری صفائی پیش کر۔ ابو بکر کہ بیٹی میں کچھ نہیں کہہ سکتی۔ اماں میری صفائی پیش کر۔ کہ بیٹی میں کچھ نہیں کہہ سکتی۔ تو فرمایا اگر میں جھوٹ بولوں تو آپ سب مجھے سچ مانو گے، اور اگر میں سچ بولوں تو کوئی مجھے سچا نہیں مانے گا۔ میں اپنے اوپر الزام کیسے دھر لوں؟ میں اپنے رب کو پکارتی ہوں، میں یعقوب کے رب کو پکارتی ہوں، یوسف کے باپ کو پکارتی ہوں۔ کہتے مجھے حضرت یعقوب کا نام بھول گیا غم کی وجہ سے۔ میں نے کہا میں یوسف کے باپ والا جملہ بولتی ہوں جو انہوں نے کہا تھا فصبر جمیل واللہ المستعان، اور یا لیٹی تو ایک دم وحی آئی۔ اب 1 مہینے کے بعد وحی آئی، اور حضرت عائشہ فرماتی میں تو مطمئن تھی کہ جو بھی آئے گا میرے حق میں آئے گا، لیکن مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ میرے حق میں قرآن ہی آ جائے گا۔ مجھے تھا کہ جبریل آ کر کہہ دے گا سب غلط ہے، اور میرے باپ ایسے کانپ رہے تھے اور میری ماں ایسے کانپ رہی تھی۔ میں قربان جاؤں صدیق کے صبر کو۔ فرشتوں سے معصوم بیٹی پہ الزام لگا، ایک دفعہ جا کے دربار رسالت میں نہیں کہا یا رسول اللہ یہ کیا ہو رہا ہے، پورے مہینے میں ایک جملہ بولا، ایک سبحان اللہ، یہ کام تو کبھی کفر میں نہ کیا، آج ایمان کے بعد ہماری عزتوں پہ داغ لگایا جا رہا ہے۔ یا وہی ختم ہوئی تو اللہ کے نبی مسکرائے کہ عائشہ مبارک ہو، اللہ خود تیرے لیے گواہ بن کے آ گیا ہے۔ تو حضرت ام رومان نے کہا بیٹی اٹھو، اللہ کے نبی کا شکر ادا کرو۔ تو فرمایا نہیں نہیں، میں اس کا شکر ادا کروں گی جو میرا گواہ بن کے آیا۔ اتنے دکھ والے عبداللہ بن ابی کے جنازے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ کم وقت مر گیا، اس کے بیٹے پکے صحابی تھے، یا رسول اللہ میرے ابا کو کفن دیں گے، آپ اپنا کرتا دے دیں میں کفن اس کو پہناؤں۔ آپ نے کہا یہ لو۔ اب کہتے تو منافق ہے، میرے کرتے دونوں کی فائدہ، کہ یہ لو۔ یا رسول اللہ جنازہ پڑھائیں گے؟ کہاں پڑھاؤں گا، آپ کو خبر ہے کہ یہ کافر ہے، میرے جنازہ پڑھانے سے کیا ہوگا؟ کہ نہیں پڑھاؤں گا۔ اپنا کرتا دیا، کفن پہنایا، اس کے جنازے پر کھڑے ہوئے تو سامنے عمر آ گئے۔ یا رسول اللہ آپ جانتے نہیں یہ کون ہے؟ مجھے بتاتے ہو کون؟ جانتا نہیں تو اور کیا ہے، تو کہ جنازہ کیوں پڑھا رہے ہیں؟ کہ اللہ نے کہا پڑھ یا نہ پڑھ معاف نہیں کروں گا، میں پڑھتا ہوں شاید اللہ معاف کر دے۔ میرے نبی دیکھ رہے تھے ایک دوسرے کے جنازے پڑھنا بھی چھوڑ جائے۔ میرے نبی جانتے تھے، دیکھ رہے تھے۔ ارے آپ نے تو حسن حسین کے لیے ہاتھ نہ اٹھائے، تمہارے لیے ہاتھ اٹھائے، ان کو قربانی کے لیے پیش کر دیا، ایک لفظ نہیں ان کے لیے بولے۔